बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। मैं ये खबर बड़े वसूख से कह रहा हूँ कि इलेक्शन, हुकूमत तो जाएगी लेकिन इलेक्शन वक्त पर नहीं होंगे। और मैं किस रेफरेंस पे, किस कॉन्टेस्ट में ये बात कर रहा हूँ, उसकी कुछ तफसीलात इस अहम तरीन व्लॉग में आपको बतानी है। रात गए की कुछ अहम पेशरफ्त है। एक बहुत बड़ी खबर ये 10 तारीख यानी 2 दिन पहले इमरान खान साहब की गिरफ्तारी अटल थी, टीम तश्कील थी, और जब पूरी टीम कार्रवाई करने जा रही थी तो उस वक्त कॉल आके कहा गया नहीं, जस्ट चिल, रिलैक्स करें अभी आप। ये कैसी बात है, क्योंकि जो तारीखें हमें दी गई नहीं अभी तक जो मेरे पास है वो 10, 11 और 13 तारीख थी। तो खैर अभी 13 तारीख की भी कुछ तैयारी है, उसकी भी कुछ चीज़ें हैं। पीपल्स पार्टी ने नून लीग का ख्वाब तोड़ा है जी। अभी तो बहुत कुछ छूट रहा है और किस बिना पर, उसकी भी कुछ तफसीलात मेरे पास है। तो बड़े इंटरेस्टिंग फैक्टर्स है। आज की अहम तरीन कटन रेजर है जी, इमरान खान साहब ने आज इस्लामाबाद में बाकायदा तौर पर अपील दायर की भी है तोशा खाना के हवाले से, उसकी भी कुछ तफसीलात है। तो चीज़ें अहम होने जा रही हैं। तो रिक्वेस्ट वीडियो मुकम्मल देखें, और अगर चैनल दोस्त देख रहे हैं सब्सक्राइब नहीं किया तो ये बटन दबा दे तो चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा, ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहेगा। तो सबसे पहले मैं ज़रा आपको आज की उस खबर दे दूँ कि आज की सबसे अहम तरीन खबर जो आज होने जा रही है वो है तोशा खाना केस के काबिल समात होने के हवाले से। अच्छा, उसके खिलाफ इमरान खान साहब ने अपील दायर की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। आपको याद होगा, सारी चीज़ें मैं दोबारा क्या बताऊं। वो जो जज साहब हैं जिनको एक ख़ास जल्दी है, हुमायूं दिलावर साहब, उन्होंने इमरान खान साहब के वकील को सुने बगैर ही इस केस को काबिल समात करार दिया। तो उनके जल्दबाजी के फैसले को चैलेंज किया इमरान खान साहब के वकला ने, और आज समात के लिए वो मुकर्रर कर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोशा खाना केस के काबिल समात होने की दरख्वास्त पर को जो चैलेंज किया है वो आज उसको इस काबिल समात उस समात के लिए मुकर्रर कर दिया गया। और कोई और नहीं, ये एक और जज है, जस्टिस चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब, जिनसे मुतल्लिक इमरान खान साहब को शदीद किस्म की रिजर्वेशन है, तो वो बाकायदा तौर पर इसकी समात करेंगे। तो हुमायूं दिलावर साहब की जल्दबाजी के फैसले पर चीफ जस्टिस फैसला करेंगे। अगर चीफ जस्टिस साहब का दिल किया आमिर फारूक साहब का तो कुछ भी कर सकते हैं, और आज ही फैसला दे सकते हैं। जल्दी तो है तो कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ तक तो एक खबर थी। अब ज़रा मैं दूसरी खबरों पे आ जाऊँ ना। एक अहम तरीन खबर सर्कुलेट कर रही है जी, और वो खबर ये है जिसको मैं खुद भी सेकंड करता हूँ कि एक टीम थी जिसको तैयार किया गया था इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के लिए 10 जुलाई के लिए। और एक रेफरेंस भी बीच पे इमरान शफकत साहब का भी नाम दे देता हूँ, और बहुत क्लोज है, इस्टेब्लिशमेंट के बहुत क्लोज है। खबरें बहुत ज़्यादा आती हैं, मरीम नवाज साहबा के बहुत करीब, यानी इमरान खान मुखालिफ ग्रुप के अंदर वो बहुत ज़्यादा उनकी इंफॉर्मेशन होती है। मैं अक्सर उनको कोट भी करता हूँ, चीज़ें समटाइम उनकी सही भी निकल आती। तो उनको भी उसी टीम की तरफ से खबर मिली, उन्होंने भी ये कंफर्म किया है कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी का फैसला हो चुका था जी 10 जुलाई को, और टीम तश्कील दे दी गई थी। अचानक टीम को ना ऊपर से कॉल आई है जी, और कि अभी आप रुक जाए, रिलैक्स करें, आज वो दिन नहीं है जिस दिन इमरान खान को गिरफ्तार होना है। तो तारीखें तो मैंने कहा मुझे भी 10, 11 और 13 तारीख दी गई थी जुलाई की, और मुझे भी ये इतना अंदाज़ा था कि इसी दौरान ही कोई अटैम्प्ट होगी इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने की। तो मतलब एक अटैम्प्ट तो होने जा रही थी कल, 10 तारीख को। तो क्या वजह है, बामर मजबूरी, कौन सी ऐसी चीज़ है जो क्यों रोकी गई, वो भी जल्दी 1-2 दिन के अंदर पता चल जाएगा। टीम बहरहाल तैयार थी, मगर एकदम से इसको रोका गया है। बड़े बड़े अहदों पे जी, बड़े बड़े ताकतवर, उन्होंने रोक दिया होगा। शायद मैनेजमेंट किसी खास तरीके से करनी है, क्योंकि मैं भी आपके जो खबरें सुनाने लगा हूँ ना, आगे देने लगा हूँ, उसमें मैनेजमेंट का भी थोड़ा आपको जिक्र पता चल जाएगा। दुबई मुलाकातों में नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी साहब की, उसकी डिटेल में आगे चल के बताता हूँ। दूसरा, उधर जब इमरान खान साहब की गिरफ्तारी एक चीज़ में टली है तो अहम तारीखों में भी 13 तारीख है ना, तो उसके बाद का मुझे नहीं कुछ पता, लेकिन 13 तारीख तक है, 10, 11 और 13 तारीख। तो 13 तारीख का बुलावा भी आ गया इमरान खान साहब को, 13 जुलाई का, और बुलावा भी नैब ने मशहूर ज़माना केस के अंदर बुलाया गया है। 2 हफ्तों में इसी केस में तीसरी पेशी इमरान खान साहब की, अपनी मिसेस के साथ इमरान खान साहब ये पेशियाँ भुगत चुके हैं। मतलब कुछ ना कुछ नैब ने निकाल कर रखा हुआ है ना। अलकादिर ट्रस्ट जी, हाँ जी, जिसका नाम भी तब्दील करके इन्होंने 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल का नाम दिया गया। हालांकि इमरान खान साहब के पैसे से कोई ताल्लुक नहीं है। वो पैसे लंदन ने सुप्रीम कोर्ट में भेजे थे, सुप्रीम कोर्ट से नहीं मांगते, इमरान खान से मांग रहे, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आए थे। अच्छा, बहरहाल 13 जुलाई को फिर इमरान खान साहब को नैब ने तलब कर लिया है, और इमरान खान साहब को खास हिदायत दी गई है जी, दोपहर 2 बजे 13 जुलाई को यानी कल आपने पेश होना है, हुक्म दिया है। अपने साथ आपने मुल्की और गैर मुल्की, अब जरा तफसील देखें कि एक दिन पहले क्या मांग रहे हैं।
اپنے ساتھ اپنے ملکی اور غیر ملکی جائیداد کی تفصیلات لائیں، اوکے، ان کی ملک کے اندر ہی جائیداد ہے۔ ساتھ ہی نیب نے بری گالا زمان پار کی ریونیو دستاویزات بھی مانگی ہیں، جبکہ شوکت خانم ٹرسٹ کی رجسٹریشن سمیت دیگر متعلقہ دستاویزات بھی طلب کی عمران خان صاحب سے۔ اب یہ تفصیلات اتنی زیادہ ہیں کہ ایک دن کے اندر نہیں ہو سکتی، تو کسی بندے کو ریٹین کرنے کے لیے، اپنے پاس رکھنے کے لیے نا، یہ کافی ہے کہ بھائی آپ نے یہ چیز نہیں لائی، ٹھیک ہے، تو یہ ہو سکتا ہے 13 جولائی میں، اور اس کی کوئی وجہ بھی ہے، یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو ایک دن میں اتنے کاغذات ارینج کرنا تو اتنا آسان کام بھی نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ یہ لوگ شوکت خانم تک پہنچ گئے، یہ لوگ شوکت خانم ٹرسٹ تک پہنچ گئے، تو لگتا ہے اس کیس میں عمران خان صاحب کو فکس کرنے کا ان کا پلان ہے، کوشش ذریعے، کیونکہ میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ بات میں آپ کو 100% کنفرم بتا دوں، زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب دونوں ریلیکٹنٹ ہیں کہ عمران خان صاحب کو کا جو ٹرائل ہے نا، ان کی حکومت میں ملٹری کورٹس پہ ہو۔ یہ دونوں نہیں چاہتے کہ ان کی حکومت میں عمران خان صاحب کا ٹرائل، ایک سابق وزیر اعظم کا ٹرائل ملٹری کورٹ کے اندر ہو، یہ دونوں نہیں چاہتے، اور یہ کہتے ہیں کہ یہ سیاسی گند ہے جو ہمارے منہ پہ جو مل دیا گیا نا، تو رہتے پاکستان تک یہ یاد رہے گا کہ یہ سیاسی گند ہم لوگوں نے اپنے اوپر ملا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ وہ ویسے بھی سمجھتے ہیں کہ اتنے دیگر کیسز ہیں، ان کسی بھی کیس میں عمران خان صاحب کو فکس کیا جا سکتا ہے، آپ کرے تو کسی طرح کا بھی فیصلہ کرا لے۔ مجھے تو ہمایوں دلاور جیسے ججز کے بتاتے مجھے ایسے، مطلب ابھی مجھے معاملہ بھی سمجھ نہیں آ رہا، اب تو کوئی کسی بھی چیز، کوئی چمبے والی بات نہیں، کوئی بھی چیز کی طرح کرائی جا سکتی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں ایسے کئی کیسز جس میں عمران خان صاحب کو نائل کیا جاتا ہے، تو پھر ملٹری کورٹ میں نہ ہی جائے تو بہتر ہے۔ تو یہاں یہ بات ہے، تو اس لیے اس کیس پر ذرا زیادہ زور دیا جا رہا ہے، توشہ خانہ والے کیس پہ، یہ القادری ٹرسٹ والے کیس کے اندر، اس پہ اس لیے ذرا زیادہ زور دیا جا رہا ہے۔ اور بڑی خبر سہیل وڑائی صاحب نے بھی دی ہے، اور وہ کہتے ہیں اسمبلیاں وقت سے پہلے ٹوٹ جائیں گی۔ نون لیگ چاہتی تھی کہ اسمبلی کی مدت میں اضافہ ہو، یعنی 1 سال کی ایکسٹینشن مل جائے، لیکن ایسا نہیں ہو سکا، اور ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی کھڑی ہوئی، انہوں نے، پیپلز پارٹی نے کہا نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ کہتے ہیں نگران سیٹ اپ طویل ہو سکتا ہے، یعنی حکومت ضرور چلی جائے گی اگست کے مہینے میں، لیکن جو نگران سیٹ اپ آئے گا وہ طویل ہو سکتا ہے۔ ویسے بھی الیکشن کرا کے کرنا کیا ہے، کتنی کو پولیٹیکل انجینئرنگ کرا لیں گے الیکشن کو جتانے کے لیے، کتنا کو ووٹ بنا کے ٹھپے اور چھاپے مارے جائیں گے، کیا کریں گے، کس کارکردگی کی بنیاد پر، تو اس کے لیے تھوڑا وقت اور تو درکار ہے نا انہیں۔ تو سہیل وڑائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ نگران سیٹ اپ طویل ہو سکتا ہے، اس کا مطلب ہے 2 ہی ملاقاتوں پہ اس بات پر بحث ہوئی ہے ان کی کہ حکومت کو 1 سال کی توسیع ملنی چاہیے، اور زرداری صاحب ہی ہیں، انہوں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں نگران سیٹ اپ کتنا طویل ہوتا ہے، لیکن ہوگا۔ ابھی الیکشن میں نے بولا موافق نہیں ہے ان کے لیے۔ تو ادھر ویسے بھی نوید قمر صاحب وزیر تجارت موجودہ حکومت میں، پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں جی، انہوں نے بھی کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے حکومت کو 8 اگست کو اسمبلی تحلیل کرنے کی تجویز دے دی ہے، تاریخ دے دی 8 اگست کو اسمبلی تحلیل کرتے ہیں، اور توسیع کی حمایت بھی کسی صورت نہیں کریں گے، اور توسیع والی کسی بات پر ہم ساتھ بھی نہیں چلیں گے، یہ نوید قمر صاحب نے کہہ دیا۔ تو سمجھ آ گئی کہ پیپلز پارٹی نون لیگ کی 1 سال کی جو گورنمنٹ ایکسٹینشن کا جو پلان تھا اس کے آگے کھڑی ہے، اور اسی پہ بحث ہوئی ہے، دبئی پلان کے اندر اسی پہ بحث ہوئی ہے۔ تو یہ چیز ہے، اور بس اس طریقے سے یہ پوزیشن بنی ہوئی ہے۔ میں نے یہ ساری خبریں آپ کو دے دی ہیں، اور توشہ خانہ کیس میں دیکھتے ہیں آج عامر فاروق صاحب، جیسے عامر فاروق صاحب کتنی سپیڈ سے ٹرائل کرتے ہیں، کیا ویٹ کرتے ہیں، یہ لاؤ کہ آسمان سے گرا کھجور بیٹھ کا۔ دلاور صاحب جنہوں نے اس کو قابل سماعت ہونے کے لیے اور پھر فرد جرم بھی عائد کر دی ہے، ہمایوں دلاور صاحب جو ٹرائل کورٹ کے جج ہیں، اس پہ عمران خان صاحب کو ریزرویشن ہے، درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں دی ہوئی ہے۔ جس جج نے اس کیس کو قابل سماعت ہونا یا نہیں ہونا، اس پہ صبح سماعت کرنی ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، ان کے حوالے سے تو آپ کو یاد ہے کہ مسرت جمشید چیمہ اور عمران خان صاحب کی کال بھی سامنے آئی تھی، جو انہوں نے نیب کی حراست میں کی تھی کہ اس بندے سے متعلق جو انہوں نے کہا تھا۔ دیکھیں کیا ہوتا ہے، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔